बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम यंग ज़ालियंस। आज से हम थोड़ा सा टेक्निकल वीडियोस का आगाज़ करें। टेक्निकल मैं इनको इसलिए कहूँगी कि हैं तो ये सिंपल इंट्रोडक्टरी वीडियोस अभी तक, और अभी मैंने ऑनेस्टली स्पीकिंग वीडियो एडिटिंग और वो सारे काम सीखे भी नहीं हैं, एंड इट विल टेक टाइम बिफोर आई स्टार्ट डूइंग दोज थिंग्स। लेकिन मैं थोड़े थोड़े कॉन्सेप्ट्स जो कि बेसिक हैं, अगर हम उनको रियल अंडरस्टैंड नहीं करते तो बाकी की बात समझना हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा। तो इस वजह से वहाँ मैं आपके लिए कुछ डेफिनेशंस के ऊपर 2-3 वीडियोस जो हैं वो आप बनाऊंगी, डिफाइनिंग सर्टन कॉन्सेप्ट्स। और उसमें आज हम जिस कॉन्सेप्ट पे बात कर रहे हैं वो कॉन्सेप्ट है यूरोसेंट्रिसिज्म। ठीक है, ये क्या चीज़ है? हम यूरोसेंट्रिसिज्म से आपको ये बात समझ में आती होगी कि ये दिस हैज़ समथिंग टू डू विद यूरोप। ठीक है, और इसके लिए पहले तो मैं आपको कुछ हाउ यूरोसेंट्रिसिज्म इज़ डिफाइंड, ये इसको कैसे किया जाता है उस पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। और उसके बाद डेफिनेटली मैं आपके साथ जो है वो थोड़ी सी हिस्ट्री भी शेयर करूँगी। इससे आगे आने वाली जो 2-3 वीडियोज़ हैं उसमें हम यूरोसेंट्रिसिज्म कैसे बना, उसकी बेसिक्स क्या थी, और यूरोप के स्कूल ऑफ थॉट, सिंपल वर्ड्स में यूरोप के स्कूल ऑफ थॉट को दुनिया ने कैसे अपना स्कूल ऑफ थॉट बना लिया, और यूरोप का जो सोचने का स्टाइल, कल्चर और ये सारी चीज़ें हैं ये पूरी दुनिया के ऊपर कैसे छा गई, इसको यूरोसेंट्रिसिज्म कहते हैं। हम अभी इस बात को शायद रियलाइज़ ना कर सकें, लेकिन ये एक रियलिटी है। यूरोसेंट्रिसिज्म को अगर हम देखें तो इट इज़ डिफाइंड एज अ वर्ल्ड व्यू दैट इज़ सेंटर्ड ऑन वेस्टर्न सिविलाइजेशन और बायस्ड अगेंस्ट नॉन वेस्टर्न सिविलाइजेशंस। और अगर इसको साइंस डायरेक्ट में सुंदरबर्ग की डेफिनेशन में देखें तो वो कहता है कि इट इज़ एन एटीट्यूड, कॉन्सेप्चुअल अपरेटस और सेट ऑफ एम्पिरिकल बिलीव्स। अब दिस इज़ व्हाट इज़ प्रॉब्लमेटिक टू अंडरस्टैंड। हमारे पास एक सेट ऑफ बिलीव्स ऑलरेडी है। मैं मुसलमानों की बात कर रही हूँ। हम मुसलमानों के पास एक सेट ऑफ बिलीव्स ऑलरेडी है जो हमें अल्लाह ताला की ज़ात ने दिया, कुरान मजीद के थ्रू हमें मिला है, वो हमारे पास पहले से मौजूद है। तो फिर जो ये वेस्टर्न बिलीफ सिस्टम है, क्या हमने इसको अपना लिया है, और अगर अपना लिया है तो कैसे और क्यों कर ये हमारी ज़िंदगियों का हिस्सा बन गया। फिर हमें ये देखने की ज़रूरत है कि क्या हमारे बिलीफ सिस्टम और उस बिलीफ सिस्टम में क्लैश तो नहीं है, और अगर क्लैश पाया जाता है तो फिर ऐसे कैसे हुआ कि हमने 2 कॉन्ट्रडिक्टिंग बिलीफ सिस्टम्स को अपना लिया है और उनके थ्रू हम ज़िंदगी गुजारें। क्या ऐसा तो नहीं है कि ये बिलीफ सिस्टम्स कॉन्ट्रडिक्टिंग है और इसी की वजह से हम कंफ्यूज्ड हैं, ना हम जो है वो मुसलमान रहे हैं सही तरीके से और ना ही हम दुनिया में सक्सीड कर सके हैं? क्या हमारी कन्फ्यूजन का रीज़न इन्हीं बिलीफ सिस्टम्स के अंदर छुपा हुआ तो नहीं है? ये एक सवाल है जो हमने अपने आप से करना है। इसी तरह से अगर आप स्प्रिंगर में शाया हुए एक रिसर्च पेपर में से कुमार पोखेल का आप ये देखते हैं डेफिनेशन, तो उसमें ये बता रहा है कि कल्चरल फिनोमिना दैट व्यूज़ हिस्ट्रीज एंड कल्चर्स ऑफ नॉन यूरोपियन सोसाइटीज़ विद अ यूरोपियन लेंस। नाउ हुआ क्या 1500 मतलब 14वीं सदी ईस्वी के अख्ताम पे, 15वीं सदी ईस्वी से थोड़ा पहले ये बेसिकली यूरोपियंस जो थे, इनमें मुख्तलिफ़ यूरोपियन कंट्रीज़ से लोग उठे, जैसे स्पेन था, इटली था, फ्रांस था, इंग्लैंड था, और इन लोगों ने दुनिया में एक्सपीडिशंस करने शुरू किए। और उन एक्सपीडिशंस के दौरान ये चाहते क्या थे, बेसिकली यूरोप जो है वो अर्ली इंडस्ट्रियलाइजेशन के फेज़ से गुज़र रहा था और उनको बहुत सारा रॉ मटेरियल चाहिए था, बहुत सारे लेबरर्स चाहिए थे काम करने के लिए। अब लेबरर्स की डिमांड उन्होंने किसी और तरीके से पूरी की, लेकिन रॉ मटेरियल के लिए वो दुनिया में निकले और उन्होंने एक्सपीडिशंस किए। और उन एक्सपीडिशंस में फिर उन्होंने क्या किया, ओरिएंटल स्पाइसेस, ओरिएंटल मटेरियल्स एंड दिस एंड दैट, और इन सारी चीज़ों को देखते हुए उन्होंने पूरी दुनिया में अपनी डिफरेंट जगहों पे अपनी कॉलोनीज़ बनानी शुरू की। अफ्रीका ये पहुंच गए थे 1488 के करीब, और अफ्रीकन साहिल पे। और इसमें हाँ बेल्जियम, इसका मैंने नाम नहीं लिया। तो बेसिकली जो है ये इन सारी यूरोपियन कंट्रीज़ का इम्पैक्ट ये आया कि उसमें बहुत सारी जो है वो कंट्रीज़ थी, उसमें जो नॉन वेस्टर्न कल्चर्स थे जो ऑलरेडी एग्जिस्ट करते थे। फॉर एग्जांपल जब ये अफ्रीका पहुंचे तो अफ्रीका में इन्होंने पोर्ट्रे ऐसे किया, और हम जानते भी ऐसे ही हैं कि बस
کوئی ہوگا بوگا بو کرنے والے کوئی افریکنز جاہل قسم کے رہتے ہوں گے جو سلائٹلی بٹ ابو اینیملز ہوں گے اور جن کو یہ پتہ نہیں ہوگا کہ لائف کیسے گزارتے ہیں اور وہ پتے باندھتے ہوں گے اور وہ ڈرامز کے ارد گرد ڈرام بیٹ پہ ڈانس کرتے ہوں گے جو ان کی فلموں میں ہم نے دیکھا ہے. لیکن ایسا نہیں تھا. اگر آپ بکس اٹھا کر دیکھیں اور میں آپ کو انشاءاللہ اگلے آنے والی ویڈیوز میں ایک ایک کر کے وہ ساری چیزیں جو ہے وہ ڈسکس کروں گی. تو ایڈم ہاتس چائلڈ کی ایک بک ہے دا آئی تھنک اس کا نام ہے دا کنگ لیپرڈز دا کنگز گوسٹ اور سم تھنگ اس طرح سے ہے, مجھے نام بھول رہا ہے, میں آپ کو ایگزیکٹلی اس کا بتاؤں گی. تو دیٹ بک بیسکلی ڈسکرائبز ویری کلیئرلی اباؤٹ وین دے ارائیوڈ ان افریقہ. تو اس وقت افریقہ کی اسٹیٹ کیا تھی, اور اس میں وہ لکھتا ہے ہاتس چائلڈ کہ بیسکلی جب یہ لوگ آئے تو افریقہ ایک بہت آرگنائزڈ سوسائٹی تھی. وہاں پہ ان کا لیگل سسٹم بہت اچھا تھا, ان کی پولیٹیکل سسٹم بہت اچھا تھا, ان کی سزائیں جزاؤں کا سسٹم بہت اچھا تھا. دے ور اے ویری کلوز نیٹڈ کمیونٹی. کنگ کی کیا عزت بہت زیادہ تھی, اور ان کے بڑے میکنزمز اس نے ڈیفائن کیا, بڑے ایڈوانس قسم کے میکنزمز جو انہوں نے ہر زندگی کے ہر شعبے کے لحاظ سے بنائے ہوئے تھے. تو اسی طرح سے اگر آپ یہ دیکھیں کہ وین دیز پیپل کیم ٹو ایشیا, سب کانٹیننٹ کی میں بات کروں گی, یہاں اب برِ صغیر کی جہاں ہم رہتے ہیں انڈیا پاکستان, ٹھیک ہے, جب یہ لوگ یہاں پہنچے تو یہاں پہ بھی بادشاہت کا سسٹم تھا, یہاں پہ بھی ٹیکس, لینڈ ریفارمز, اس کے علاوہ جو ہے نا وہ معاشرتی تمام قسم کے سسٹمز جو ہیں یہاں پہ چل رہے تھے. اور اتنے مسلمانوں کا ایک اپنا نظام تعلیم تھا, ایک اپنا نظام جو ہے وہ گورنمنٹ مینجمنٹ اور ہر چیز کے نظام موجود تھے. تو ان ساری چیزوں کو انہوں نے آ کر ڈسٹروائے کیا. جیسے اس سے پچھلی ویڈیو میں نے آپ کو بتایا کہ جو ہے وہ لارڈ مکالے نے یہ بات کہی تھی 1835 میں کہ جب تک ہم ان کو ان کے سوشل, کلچرل اور ریلیجس اسپریچول ویلیوز سے الگ نہیں کریں گے ہم ان کو کانکر نہیں کر سکیں گے. تو ان کا طریقہ ہر جگہ تھا, یہ جہاں گئے یورپین, تو افریقہ اور اسی طرح سے کینیڈین سائڈ پہ امریکہ اٹ سیلف از اے کالونی آف یورپینز. آج ہم امریکہ کو ایک سپر پاور دیکھتے ہیں لیکن اٹ اسٹارٹیڈ ایز اے کالونی آف یورپینز کیم, دے کانکرڈ, اینڈ انہوں نے ریڈ انڈینز کو, کینیڈا میں ایبوریجنلز کو, ٹھیک ہے, دنیا میں آپ بہت سارے ممالک کے میں نام آپ کو لسٹ کر سکتی ہوں. اگر آپ ہسٹری تھوڑی سی پڑھیں ان کی تو آپ دیکھیں گے کہ یورپ آیا اور یورپ نے کالونیز بنائی اور پھر انہوں نے وہاں پہ مائنڈ سیٹ چینج کیے. اب اس ہی مائنڈ سیٹ کا ریورسل چاہیے اگر ہم نے اپنے دماغ سے سوچنا شروع کرنا ہے. تو یہ تھا برٹینیکا میں, اگر آپ دیکھتے ہیں اس انسائکلوپیڈیا میں اس کی پوری ہسٹری جو ہے وہ آپ کو مل جائے گی کہ کب کب کس کس سال میں انہوں نے کہاں کہاں کالونیز بنائیں. آگے آنے والی ویڈیوز میں انشاءاللہ میری کوشش یہ ہوگی کہ میں آپ کو جو ہے وہ میپ, ورلڈ میپ کے ساتھ اور جو ہے وہ کرونالوجیکل سیکوینس میں یہ کب کب کہاں کہاں کس کس جگہ پہ پہنچے اس ساری چیز کو میں آپ کو پریزنٹ کروں گی. لیکن آج کی یہ شارٹ ویڈیو صرف یورو سینٹرسزم کو ڈیفائن کرنے کے لیے تھی. اور یورو سینٹرسزم کیوں بنا, مطلب لائک کیسے بنا, یہ اسکول آف تھاٹ بھی پروپیگیٹ کرنے کی کوئی وجہ تھی. تو ان لوگوں نے کیا یہ سسٹمیٹکلی پلان کیا تھا, ان لوگوں کے ہاں یہ سوسائٹی کی چینج جو بھی سوچ ان کی ہے. اب یورو سینٹرسزم کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے. ابھی ہم نے اس کو صرف اتنا ڈیفائن کیا کہ یہ ایک ایسا اسکول آف تھاٹ ہے جس کو ہم نے اپنایا ہے پوری دنیا میں. اب یہ ہے کیا, اس کے اوپر ایک ویڈیو میں کام نہیں چلے گا, اس پہ ہمیں ذرا تھوڑی سی ڈیٹیل سے بات کرنی پڑے گی. تو آنے والی ویڈیو میں اسٹے ٹیونڈ, میں انشاءاللہ آپ کو یورو سینٹرسزم کی ڈیولپمنٹ ہوئی کیسے, اس کے لیے ہمیں کچھ اور کانسیپٹس جیسے سائنسزم ہے, سائنس کو خدا کیسے بنایا, خدا کو ریجیکٹ کر کے, کیونکہ یورپینز کرسچنس تھے تو ان لوگوں نے خدا کو کیسے ریجیکٹ کیا, سائنس کو اپنا نیا خدا کیسے بنایا, اس چیز کے اوپر بات کرنے کی ضرورت ہے. پھر ہم یہ دیکھیں گے کہ یہ جو کیپٹلزم ہے, ٹھیک ہے, معاشی نظام, سرمایہ کارانہ نظام, یہ دنیا پہ کیسے چھا گیا اور یورپ نے اس کو کیوں اڈاپٹ کیا, کیسے اڈاپٹ کیا, ان کا بینکنگ سسٹم کیا تھا, وہ کیسے بن گیا, دنیا میں وہی بینکنگ سسٹم ہم نے کیسے اڈاپٹ کر لیا. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو آنے والی ویڈیوز میں انشاءاللہ ہم تھوڑا تھوڑا کر کے بات کریں گے اس کے اوپر. تو اسٹے ٹیونڈ, انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں.